वेलकम टू हैप्पीनेस अकेडमी। उम्मीद करता हूँ तमाम तलबा खैर वाफियत से होंगे। स्टूडेंट, मैं आपको आज 9th क्लास के जो इम्पोर्टेंट मैथ के क्वेश्चन हैं उनके बारे में बता करूँगा, जो कि गेस पेपर है और ये तकरीबन 80% पेपर में आने का इसका चांस है। लिहाजा पूरी वीडियो गौर से देखें और कोई भी पार्ट स्किप मत कीजिएगा। और हमारे चैनल हैप्पीनेस अकेडमी को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर आने वाली फार्मेटिव वीडियो आप तक वीडियो स्टार्ट करें। वो उसमें पहला क्वेश्चन है एक्सरसाइज नंबर 1.1 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जब कालब का मर्तबा मालूम करना। इसमें से कोई भी क्वेश्चन पेपर में आ सकता है। उसके अलावा ये जो क्वेश्चन नंबर 3 है, क्वेश्चन नंबर 3, ये क्वेश्चन नंबर 3 बहुत ज़्यादा पेपर के रिलेटेड, बहुत ज़्यादा पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के साथ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन नंबर 3। इसके अलावा जो क्वेश्चन नंबर है, क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज नंबर 2.2, इसका क्वेश्चन नंबर 6 जो है ना, एक्सरसाइज नंबर 2.2 1.2 क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 6 जो है ना, इसका पहला पार्ट और पार्ट नंबर 2 ए का ट्रांसपोज मालूम करना। ये इसमें से कोई भी क्वेश्चन पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 5, ये क्वेश्चन पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के साथ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कालब का ट्रांसपोज मालूम करना। ये एक शॉर्ट क्वेश्चन आएगा। इसके अलावा आगे एक्सरसाइज नंबर 1.3, ये क्वेश्चन नंबर जो 6 है ना, ये शॉर्ट भी आ सकता है, इसके अलावा लॉन्ग भी आ सकता है, पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 7, क्वेश्चन नंबर 7 ये हर बोर्ड में शॉर्ट या लॉन्ग में किसी भी तरह आ सकता है। इसके अलावा आगे एक्सरसाइज नंबर 1.4 क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 शॉर्ट क्वेश्चन पेपर में मस्ट है। क्वेश्चन नंबर 3 का कोई भी पार्ट, कोई भी जुज किसी भी पेपर में आने के लिहाज से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर 5 का पार्ट नंबर 1 क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज नंबर 1.4 के हैं, एक्सरसाइज नंबर 1.4 के हैं। क्वेश्चन नंबर 6, इसका पार्ट नंबर 1 और 2 लॉन्ग क्वेश्चन के लिहाज से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर बोर्ड में ये हर बार ये क्वेश्चन पार्ट 1 या पार्ट 2 ज़रूर आता है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज नंबर 1.5 क्वेश्चन नंबर 1 का कालब का मख्ता मालूम करना, यानी कि डिटर्मिनेंट मालूम करना। ये इसमें से कोई भी एक जो पेपर में आ सकता है। अगर ये ना आए तो उसके साथ नादर कालब हो गया, नादर कालब पार्ट 1 में भी कोई जो आ सकता है, या 2 या 3, इसमें से कोई भी क्वेश्चन नंबर 2 में से आ सकता है। इसके अलावा ये क्वेश्चन नंबर 6 है, क्वेश्चन नंबर 6 एक्सरसाइज नंबर 1.5 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 6 में पार्ट 1 इनवर्स मालूम करना, ए और बी का इनवर्स मालूम करना और ए डी का इनवर्स मालूम करना। इसमें कोई भी एक जो पेपर में आ सकता है। आखिर में ये एक्सरसाइज पहले चैप्टर के एक्सरसाइज नंबर 6 में से कालब के मकूस की मदद से या क्रैमर के कानून की मदद से कोई भी जोज इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन मस्ट है पेपर में। ये क्वेश्चन जोज 1.6 के कोई भी एक जो पेपर में मस्ट आएगा। अगर ये ना आए तो उसके रिलेटेड एग्जाम्पल आ सकती है। ये एग्जाम्पल जिस तरह ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा क्वेश्चन एक्सरसाइज नंबर 2.4, इसमें से एक जो मस्ट है पेपर में, ज़्यादातर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। क्वेश्चन नंबर 2 पहले जोज का ये लॉन्ग क्वेश्चन है। जोज नंबर 4, जोज नंबर 1 ये लॉन्ग है। इसके अलावा जोज नंबर 1 क्वेश्चन नंबर 3 का, जोज नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 3 का ये शॉर्ट है। तीसरा जोज और चौथा जोज ये शॉर्ट में आएंगे। इसके अलावा ये जोज नंबर पहले क्वेश्चन का जोज नंबर 2 और जोज नंबर 3 जो हैं ये शॉर्ट में आएंगे। बाकी सारे क्वेश्चन, ये एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के साथ। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज नंबर 2.4 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए तो क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर, इसकी एग्जाम्पल मिसाल नंबर 2, इसके ये दोनों क्वेश्चन ही पेपर पॉइंट ऑफ व्यू के लिहाज से शॉर्ट क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन लॉन्ग में भी आ सकता है। इसके अलावा एक्सरसाइज नंबर 2.5 शॉर्ट क्वेश्चन, इसमें से एक जोज मस्ट है पेपर में, एक जोज मस्ट है। ये अयोटा वाला आ सकता है, या कॉन्जुगेट वाला, या हकीकी इमेजिनरी नंबर वाला, अगर ये भी आ सकता है। कोई भी इसमें से एक जोज मस्ट है शॉर्ट में, लॉन्ग में नहीं। इसके अलावा एक्सरसाइज नंबर 2.6 इसका क्वेश्चन नंबर 4
اے پلس بی ایوٹا کی فارم میں لکھنا ہے. یہ اس میں سے کوئی ایک جوز مسٹ آئے گا. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 2.6 کا کویسچن نمبر 7, اس میں سے لانگ کویسچن ایک یا پارٹ نمبر 1 یا 2 یا 3 اس میں سے کوئی ایک پارٹ لازمی پیپر میں آئے گا. اس کے علاوہ اس ایکسرسائز کے چیپٹر نمبر 2 کے آدھا مشق میں سے اس چاروں جوز میں سے کوئی ایک پارٹ پیپر میں شارٹ کویسچن کے لحاظ سے آئے گا. اور کویسچن نمبر 4, 5, 6, 7 یہ لانگ میں سے ایک جوز پیپر میں آ سکتا ہے. اس کے بعد کویسچن ایکسرسائز نمبر 2.3 اس کا کویسچن نمبر 4 چاروں پارٹ، جس میں پارٹ نمبر 4 ویری امپورٹنٹ جوز نمبر 4 ویری امپورٹنٹ. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 2.3 جوز کویسچن نمبر 5 کا پارٹ نمبر 1, 2 ایکسرسائز نمبر 3.2 ہے. کویسچن نمبر 6 کا 6 کے 5 جوز ہی ویری ویری امپورٹنٹ. اس ایکسرسائز میں سے ایک جوز مسٹ آئے گا پیپر میں شارٹ کویسچن. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 3.3 اس کا کویسچن نمبر 2 ویری امپورٹنٹ. ایکسرسائز 5 کویسچن ویری امپورٹنٹ. کویسچن نمبر 5 میں سے جوز نمبر 3 ویری امپورٹنٹ. بس یہی 3-4 کویسچن ویری امپورٹنٹ ہیں. اس ایکسرسائز میں سے ایک کویسچن مسٹ پیپر میں آئے گا شارٹ میں. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 3.4 اس کا ایک لانگ کویسچن 4 نمبر کا پیپر میں مسٹ آئے گا، جس میں سے ایگزامپل نمبر 3 جو ویری امپورٹنٹ ہے. یہ پیپر کی جان ہے یہ کویسچن. اس کے علاوہ اس کا کویسچن نمبر 2 بھی ویری امپورٹنٹ. نیکسٹ ایکسرسائز نمبر 4.4 ایکسرسائز نمبر 4.4 کا کویسچن نمبر 2 ویری امپورٹنٹ. کویسچن نمبر 6 از ویری امپورٹنٹ. کویسچن نمبر 5 کا کوئی بھی جوز پیپر میں آ سکتا ہے. پیپر پوائنٹ آف ویو سے لانگ کویسچن ویری امپورٹنٹ. اس کے علاوہ کویسچن نمبر 3 شارٹ کویسچن میں اس میں پارٹ 1, 2, 3 میں سے ایک جو شارٹ کویسچن میں آئے گا. شارٹ کویسچن میں 2 نمبر کا کویسچن مسٹ ہے. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 5.2 شارٹ کویسچن مسٹ ہے ایک پیپر میں. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 5.3 ایکسرسائز نمبر 5.3 کا پہلا کویسچن کے 5 جوز میں سے ایک جوز مسٹ پیپر میں ہے شارٹ کویسچن میں. اس کے علاوہ کویسچن نمبر 4, 5, 6, 7, 8 یہ لانگ کویسچن کے لحاظ سے ایک کویسچن امپورٹنٹ ہے، کوئی ایک آ سکتا ہے. اس کے علاوہ ایکسرسائز نمبر 5.4 کا ایکسرسائز 6.2 نمبر 6.3 کا کویسچن نمبر 6 ویری امپورٹنٹ لانگ کویسچن کے لحاظ سے. کویسچن نمبر 7 لانگ کویسچن کے لحاظ سے ویری امپورٹنٹ. ان باقی سب کویسچن 9, 10, 11, 12, 13 میں سے کوئی ایک جوز پیپر میں لانگ کے لحاظ سے آئے گا. ایکسرسائز نمبر 6.2 میں سے ایک کویسچن لانگ مسٹ ہے. اس کے علاوہ 7.2 اس کے کویسچن نمبر 2 حال سیٹ معلوم کریں. اس کا 8 جوز ہیں، کوئی ایک جوز مسٹ پیپر میں آئے گا، لانگ میں آئے گا لانگ میں. اس کے علاوہ آگے ایکسرسائز نمبر 7.3 اگر 7.2 میں سے اگر کوئی جوز نہ آئے تو 7.3 میں سے مسٹ ایک پارٹ کویسچن کا آئے گا 4 نمبر کا. اس کے علاوہ 9.3 شارٹ کویسچن مسٹ ہے، درمیانی فاصلہ معلوم کریں. کوئی پارٹ بھی اس میں سے ایک پیپر میں مسٹ آئے گا، شارٹ کویسچن 2 نمبر کے لحاظ سے. اس کے علاوہ ہم خط، لائن خط، اس طرح کولینئر پوائنٹس اس میں سے ایک ڈیفینیشن آ سکتی ہے جو زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہم خط وغیرہ ہم خط میں فرق بیان کریں 2 نمبر کا شارٹ کویسچن ڈیفینیشن آ سکتی ہیں. اس کے علاوہ 9.3 درمیانی نقطہ معلوم کریں. یہ 6 جوز ہیں، اس میں سے ایک کویسچن مسٹ آئے گا 2 نمبر کا. 2 نمبر کا ایک کویسچن مسٹ ہے اس میں سے. لاسٹ 17.1 کوئی بھی اس میں سے ایک جوز آ سکتا ہے. اس کے علاوہ کویسچن نمبر 2 میں سے کوئی بھی ایک جوز آ سکتا ہے. ان دونوں میں سے ایک کویسچن مسٹ آئے گا 2 نمبر کا، کوئی بھی ایک کویسچن 2 نمبر کا آئے گا. اس کے بعد یہ آپ کا تقریباً کوئی بھی اگر اسٹوڈنٹ
ان تمام کویسچن کو کر کے تو اس کا تقریباً سے تقریباً بھی 65% پیپر کمپلیٹ ہوگا. 75% بھی لے سکتا ہے اگر وہ محنت زیادہ کرے تو. اور اس کے علاوہ اگر کوئی بھائی جس نے پورا سال اکیڈمی نہیں اور ریاضی کی تیاری بالکل نہیں ہے، ان کے لیے ہم نے ایک علیحدہ ویڈیو بنائی ہے اور اس کا لنک میں اپنے ڈسکرپشن میں دے دوں گا. وہ ویڈیو لازمی دیکھے اور اس سے اچھی وہ تیاری کر سکتا ہے اور پاسنگ نمبر جو ہے وہ بہت آسانی سے لے سکتا ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور لائک کیجیے اور گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. اللہ حافظ.